अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं होम्योपैथी डॉक्टर मोहम्मद असगर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल से अपने तमाम दोस्तों को मोस्ट वेलकम कहता हूं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कमर दर्द। आज कमर दर्द को हम डिस्कस करते हैं। कमर के दर्द में एक वजाहत है तलब बात यह है कि यहाँ से एक नर्व निकलकर टांगों में जाता है जिसको हम शियाटिक नर्व कहते हैं। उसकी हमने पहले से एक अलग वीडियो जो है वो बना दी है, इसलिए इसमें हम शियाटिक को डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ कमर दर्द को डिस्कस करेंगे। और एक बहुत बड़ी जो बीमारी है, डिजीज़ है, वो है एनक्लोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। उसको भी हम एक अलग वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तो वो आप वहाँ से आप देख सकते हैं। उसको भी हम आज डिस्कस नहीं करेंगे। आज जो हम डिस्कस करेंगे वो सिर्फ कमर का दर्द है। कमर का दर्द आम शिकायत है, हर दूसरे तीसरे बंदे को, ख़ासकर औरतों में कमर दर्द ज़्यादा कॉमन है। फीमेल के अंदर जो लकोरिया वगैरह है, इसकी वजह से, डिस्चार्ज की वजह से भी कमर दर्द होता है। इसके अलावा अगर कमर को कोई झटका वगैरह लग गया है या इस पे कोई चोट वगैरह लग गया है तो उसकी वजह से भी दर्द आ सकता है। तो आज हम इसको डिस्कस करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। कमर दर्द में जो हमारी पहली मेडिसिन है वो है एसिड एस्टिक। और इसकी एक ही अलामत है कि मरीज़ जो है जब कमर में दर्द होगा तो वो जब तक पेट के बल नहीं सोएगा उसको आराम नहीं आएगा। अगर इस तरह की अलामत है तो फिर आपने एसिड एस्टिक देनी है और वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। में जो हमारी दूसरी मेडिसिन है वो है एस्कुलस हिप। और इसकी जो अलामत है वो ये है कि इसका दर्द जो है वो कमर में, सैक्रम की हड्डी में यानी कि मकद की हड्डी और रानों तक जाएगा। ये इसका मकाम है। अगर इस तरह की अलामत है कि कमर में भी दर्द है, सैक्रम हड्डी में भी दर्द है और दर्द जो है वो नीचे रानों तक जा रहा है, तो फिर एस्कुलस इंशाअल्लाह कभी नहीं रहेगी। वो है अगैरिकस। और अगैरिकस कमर में दर्द भी होता है और कमर के जो पट्टे हैं उनके अंदर फड़कन वाला दर्द होता है। इसके बाद जो हमारी मेडिसिन है वो है अमोनियम म्योर। और अमोनियम म्योर में मरीज़ को सर्दी महसूस होती है और दोनों कंधों के दरमियान ऐसा एहसास होता है जैसे बर्फ़ पड़ी हो, इतनी ठंडक महसूस होगी और कमर में दर्द होगा। इसके बाद जो हमारी मेडिसिन है वो है बेरबेरस वैलगेरिस। और बेरबेरस वैलगेरिस की एक अपनी टिपिकल अलामत है, तो वो ये है कि इसका दर्द कमर में भी होगा और साथ गुर्दे के मकाम पर दर्द होगा और साथ ये टांगों में भी जाएगा और पेशाब के अंदर जलन भी होगी। तो फिर ये बेरबेरस कभी नहीं रहती और इंशाअल्लाह ताला इससे ये कमर दर्द ठीक हो जाता है। इसके बाद जो हमारी मेडिसिन है वो है ब्रायोनिया। और ब्रायोनिया में जो टिपिकल अलामत है वो ये है कि हरकत से दर्द बढ़ता है, कमर दर्द होगा और हरकत से बढ़ेगा और उसमें स्टिफनेस होगी, सख्ती होगी और साथ ही मरीज़ को ज़्यादा प्यास महसूस होगी और मुंह उसका खुश्क होगा और हरकत से दर्द बढ़ेगा। बस इसी की ये तीन ही टिपिकल अलामत हैं कि मुंह खुश्क होता है, प्यास ज़्यादा लगती है और दर्द जो होता है इसका जहाँ भी हो हरकत से ज़्यादा होता है। तो ब्रायोनिया कभी नहीं रहती, आप इसको दें और इंशाअल्लाह कमर दर्द को ठीक कर देगी। इसके बाद जो हमारी मेडिसिन है वो है कैलकेरिया कार्ब। और कैलकेरिया कार्ब का जो दर्द होता है वो कमर के अंदर दर्द भी होगा और साथ इसकी जो वजह होगी कमर दर्द की वो होगी गुर्दे की खराबी। गुर्दों की खराबी की वजह से अगर कमर में दर्द आ रहा है तो उसको कैलकेरिया कार्ब ठीक करेगी। इसके बाद जो हमारी मेडिसिन है वो है कैलकेरिया फ्लोर। और कैलकेरिया फ्लोर में दर्द जो है वो दरमियानी कमर में होगा और दायमी दर्द होगा और इसमें ऑस्टियोफाइट्स होते हैं। इस दर्द को जो है वो कैलकेरिया फ्लोर बेहतरीन ठीक करती है। इसके बाद जो हमारी मेडिसिन है वो है कैलकेरिया फास। और इसमें क्या है कि जो हाइज़ है, जो मेंसेस हैं वो ताख़ीर से आएंगे, रुके हुए होंगे, इस वजह से कमर में शदीद दर्द होगा और इसमें जो ब्लड आएगा वो गाढ़ा आएगा। जब मेंसेस शुरू होंगे तो जब ब्लड आएगा तो वो गाढ़ा होगा। तो इस तरह की अलामत है तो फिर आप कैलकेरिया फास दें, कभी नहीं रहती और कमर का दर्द फ़ौरन ही ठीक हो जाता है।
اس کے بعد جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے لیکسس، اور لیکسس کا بھی یہی خاصہ ہے کہ اگر مینسز رک گئے اور اس کی وجہ سے کمر درد آ گیا تو پھر آپ لیکسس دیں گے، فوراً ہی مینسز کو جاری کرے گی اور کمر درد کو بھی ساتھ ٹھیک کر دے گی۔ اس کے بعد جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے چائنا۔ اس میں یہ احساس ہے کہ کمر کے اندر کوئی چھرا گھونپا جا رہا ہے تو پھر چائنا کبھی نہیں رہتی۔ اس طرح کا اگر درد ہے تو پھر چائنا دیجیے۔ اس کے بعد جو میڈیسن ہے وہ ہے سیمیسیفیوگا، اور سیمیسیفیوگا کی ایک ہی ٹیپیکل علامت ہے کہ اس میں جو درد ہوتا ہے وہ ایسے احساس ہوتا ہے جیسے کرنٹ لگ رہا ہے، کرنٹ کے جھٹکے لگ رہے ہیں، تو اس طرح کا احساس ہے، اور ساتھ کمر میں درد ہے، اور اس کا درد بھی نیچے ٹانگوں میں بھی جاتا ہے، تو پھر آپ دیں سیمیسیفیوگا، کبھی نہیں رہتی، انشاءاللہ اس سے بھی کمر درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے کالی کارب، اور کالی کارب کی جو ٹیپیکل ایک علامت ہے وہ ہے یہ کہ اس کے جو ڈسچارج ہیں، لیکسس ڈسچارج نہیں ہوگا تو پھر مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، اور کالی کارب میں جو ہے اس کا ڈسچارج اگر ہوگا تو پھر مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، مینسز آئیں گے تو پھر مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، احتلام ہو گیا کمر درد ہو جائے گا، کوئی مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ تو جب ڈسچارج کے بعد کمر درد آئے تو پھر کالی کارب کبھی نہیں رہتی، یہ ایک ہی دوائی جو ہے کمر درد کو ٹھیک کر سکتی ہے۔ اس کے بعد جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے کوبالٹم، اور کوبالٹم کی ایک ٹیپیکل علامت یہ ہے کہ اس کا جو کمر درد ہے وہ مباشرت کے بعد ہوگا، ہم بستری کے بعد جو کمر درد شروع ہوگا، اور اس کو بیٹھنے سے لیٹنے سے آرام نہیں آئے گا، حالت اس کی بدتر ہوتی ہے، تو پھر جو ہے وہ میڈیسن ہے کوبالٹم۔ اس کے بعد جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے سیکیوٹا، اور سیکیوٹا کی ایک علامات ہے جیسے تشنج ہوتا ہے اور مریض محراب یا کمان کی طرف پیچھے کی طرف جھک جاتا ہے، تو اس کی یہی ٹیپیکل علامت ہے۔ اس کے بعد جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے ہیلونیم، اور ہیلونیم میں خواتین میں خاص کر اس کا درد آتا ہے کمر میں، اور اس میں حیض دبا ہوتا ہے، اور رحم ایسے لگتا ہے جیسے باہر نکل رہا ہے، اور اس کی ایک اور علامات ہے کہ سیکرم ہڈی جو ہے یہ اندر کی طرف اس میں کھچاؤ ہوگا، تو پھر میڈیسن جو ہے وہ ہماری ہے ہیلونیم۔ میڈیسن ہے وہ ہے رسٹاکس، اور رسٹاکس کی ایک ہی ٹیپیکل علامت ہے کہ اس کا جو چلنے سے آرام آتا ہے اور بیٹھنے سے درد زیادہ ہو جاتا ہے، اور ساتھ ہی یہ درد شروع اس طرح ہوگا کہ اگر آپ کوئی ورزش کر کے آئے ہیں یا کوئی کام کر کے پسینے سے شرابور تھے اور اس کے بعد بھیگ گئے یا کسی ٹھنڈی ہوا میں آ کر بیٹھ گئے اور کمر اکڑ گئی ہے اور اس میں درد آ گیا ہے، تو پھر اس درد کو رسٹاکس فوراً ہی ٹھیک کر دیتی ہے۔ اس کے بعد ہماری میڈیسن جو ہے وہ ہے روٹا، اور روٹا میں جو ہے وہ کوئی کمر میں جھٹکا لگ جائے گا تو اس کے جو ٹینڈن ہیں ان کے اندر کھچاؤ پیدا ہوگا اور کمر میں درد شروع ہو جائے گا، تو پھر یہ روٹا جو ہے کبھی نہیں رہتی، آپ اس کو دیں، انشاءاللہ یہ درد کو ختم کر دیتی ہے۔ اس کے بعد جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہے سٹیفیسگیریا، اور سٹیفیسگیریا جو ہے اس کی علامات یہ ہے کہ رات سونے کے وقت پیٹ کے اندر ری کا بھر جانا، گیس کا اخراج نہ ہونا، گیس رک جانا، اور رکی ہوئی گیس کی وجہ سے کمر کے اندر جو درد ہے اس کو ختم کرتی ہے سٹیفیسگیریا۔ چوٹ آئی ہے تو چوٹ میں اگر کوئی گوشت پوشت پر چوٹ لگی ہے تو پھر میڈیسن ہے ہماری آرنیکا، اور اگر کسی ٹینڈن پہ چوٹ آئی ہے، ٹینڈن ملوث ہوا ہے تو اس میں ہماری میڈیسن ہے روٹا، اور اگر یہی ہڈی کے غلاف پہ لگی ہے تو پھر ہماری ہے دوائی سیمفائٹم، اور اس کے علاوہ اگر کوئی نرو پہ چوٹ آئی ہے، نرو متاثر ہوا ہے، تو پھر ہماری دوائی جو ہے وہ ہے ہائپریکم۔ کمر میں جہاں دمچی ہے وہاں پہ اگر درد ہے نچلی کمر میں تو پھر دوائی جو ہے وہ ہے ہائپریکم۔ اس طرح آپ علامات کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر میڈیسن تجویز کرتے ہیں تو کمر درد انشاءاللہ تعالی بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ تھینک یو، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔